अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल और मैं हूं एनी खान। आप मुझे ABN न्यूज पर देखते हैं। आज हम कुछ बात करेंगे बलूचिस्तान मिसिंग पर्संस के इश्यूज पर। बलूचिस्तान का थोड़ा सा मल्ले वकूफ पे हम पहले बात कर ले। नवाब साहब थे 1947 के अंदर, जब पाकिस्तान और इंडिया, उस टाइम पे हिंदुस्तान था, उसको अलग करने की बातें की गई तो सबसे पहले मीर अहमद यार खान थे जिन्होंने पाकिस्तान से इल्हाक का कहा। 12 अगस्त 1947 को बलूचिस्तान को इंडिपेंडेंट स्टेट करार दे दिया गया था, लेकिन नवाब अहमद यार खान ने कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के साथ उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने पाकिस्तान के साथ इल्हाक का फैसला किया और शुरू दिन से ही यानी 14 अगस्त 1947 से बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा बना और पाकिस्तान जो है वो मौजूद वजूद में आया। डिक्लेयर्ड पाकिस्तान को उन्होंने कुछ देर बाद किया, लेकिन पाकिस्तान का वो हिस्सा जो था वो उसको शुमार किया जाने लगा। बलूचिस्तान का महले वकू, क्योंकि बलूचिस्तान का बॉर्डर ईरान के साथ भी लगता है, गवादर की वजह से समुद्री रास्ता भी है। और स्वेत यूनियन को अगर बात की जाए तो स्वेत यूनियन का मेन टारगेट था, अगर थोड़ा सा हम 80s में चले जाएं, 90s में चले जाएं, तो सोवियत यूनियन का मेन टारगेट बलूचिस्तान था। सोवियत यूनियन की, जो कि रशिया की एक थी ऑर्गेनाइजेशन, उनका मेन मकसद था पाकिस्तान के गर्म पानियों तक रसाई करना। तो अफगानिस्तान से होते हुआ ये पूरा रूट बना था और उसने आना था गवादर तक, लेकिन उस टाइम पे उसको शिकस्त दी गई पाकिस्तान की आर्मी की जानिब से। अफगानिस्तान तक सोवियत यूनियन को महदूद कर दिया गया और फिर सोवियत यूनियन जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गई और रशिया के जितने आज हिस्से हैं वो आज हम देख रहे हैं। तो बलूचिस्तान अभी से नहीं, शुरू से ही तमाम जो खत्ते की बड़ी ताकतें हैं उनका मरकज रहा है। अहम वजह बलूचिस्तान की गवादर है, गर्म पानी है उसकी, क्योंकि बलूचिस्तान वाहिद बंदरगाह है जिसको बनाने की जरूरत नहीं है। कुदरती तौर पर वो ऐसी बनी हुई है कि तमाम जहाज जो है वो लंगर अंदाज वहां पे हो सकते हैं। दूसरा, बलूचिस्तान के अंदर मिनरल्स बहुत ज्यादा है, मादनियात बहुत ज्यादा है, वहां पे कोयला बहुत है, सोने के बड़े जखायर हैं, जिसको अभी हालिया हुकूमत ने रेकोडेक मंसूबे का नाम भी आपने सुना होगा, हमारे सामने आया कि पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो रेकोडेक का मंसूबा अभी किसी मुल्क को देने जा रही है। टर्की के साथ अभी फाइनलाइज हुए हैं पाकिस्तान की कुछ चीजें, लेकिन उस पर ताहाल अभी काम शुरू नहीं हुआ। लेकिन जब रेकोडेक पर काम शुरू हो जाएगा और इन वसाइल को यूटिलाइज किया जाएगा तो बलूचिस्तान, सिर्फ अकेला बलूचिस्तान, पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग कर देगा और पूरे मुल्क की तकदीर बदल देगा। इसलिए पिछले दिनों जो है वो नारा ये लगा कि बलूचिस्तान पूरे मुल्क की तकदीर बदलेगा। जब बलूचिस्तान तरक्की करे तो हमारे जितने दुश्मन मुल्क है, हम नाम लेते हैं इंडिया का, इजराइल का, अमेरिका का हम नाम लेते हैं, तो पाकिस्तान की तरक्की किसी सूरत भी इस पूरे खत्ते को बर्दाश्त नहीं है। चाहे वो एशिया की ताकतें हों या वो यूरोप की ताकतें हों, उनको पाकिस्तान की ये तरक्की बर्दाश्त नहीं है। बलूचिस्तान बहुत बड़ा इलाका है और वहां पे आबादी बहुत कम है, दूर दराज इलाके, दो दो तीन तीन घरों पर मुश्तमिल है, मुख्तलिफ गांव, जिसकी वजह से पसमानदगी भी वहां पे बहुत ज्यादा है। और रियासत पाकिस्तान इस बात को तस्लीम कर रही है कि बलूचिस्तान एक बहुत पसमानदा इलाका है। वहां पर हर घर के अंदर आपको सहूलियात पहुंचाने में मुश्किलात का सामना है, लेकिन अभी पाकिस्तान फोर्सेस की जानिब से भी मुख्तलिफ स्कूल्स बनाए जा रहे हैं, रोड का निजाम बेहतर किया जा रहा है। सीपे की वजह से गवादर को वैसे भी तरक्की मिल जाएगी, क्योंकि वहां से जब इंटरनेशनल ट्रेड रूट गुजरेगा तो बलूचिस्तान की जो आवाम है उसको यूटिलाइज कर सकती हैं, वो ट्रेड कर सकती हैं। जो स्मॉल बिजनेस ओनर्स हैं वहां पे उनको मजीद बूस्ट उस तरीके से मिल सकता है। मिसिंग पर्सनस का आज हमने टॉपिक चूज किया है। मिसिंग पर्सनस पे बात करें तो बहुत सीरियस इशू है। पाकिस्तान की अदालतें भी इसके ऊपर अब अहम फैसले कर रही हैं। आज भी एक केस समाअत के लिए है, मिसिंग पर्सन का, गैर कानूनी अबडक्शंस का, गैर कानूनी लापता अफराद का केस। लेकिन इस्लामाबाद के अंदर एक खातून है, डॉक्टर महरंग बलोच। बलोच यकजहती के नाम से वो मार्च करती हुई आई हैं, कोयटा से मुख्तलिफ इलाकों से गुजरते हुए पंजाब से गुजरी हैं और फिर अब उनका धरना इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है। 1 माह से जायद का वक्त गुजर चुका है, वो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने धरना दिए हुए हैं, जिसमें काफी तादाद में बलोच खवातीन हैं, बच्चे हैं, मर्द हैं। डेली शाम को इस्लामाबाद का एक खास तबका जो कि उनके साथ इजहार यकजहती के लिए इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर मौजूद होता है। डॉक्टर महरंग बलोच साहिबा का ये कहना है कि हुकूमत ने उनसे मुज़ाकरात नहीं किए, कमेटियां बना दी गई, लेकिन उनके जो जायज मुतालबात हैं उनको नहीं माना जा रहा। कल हमने देखा कि डॉक्टर महरंग बलोच, क्योंकि वो डेली प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, सोशल मीडिया पे बहुत इन रहती हैं, कोई ना कोई खबर उनकी तरफ से आती रहती है। पाकिस्तान और ईरान की जब कशीदगी बढ़ी तो उसके अंदर बलोच का एक बड़ा अहम रोल सामने आया। पिछले 3 दिनों से यही चीज डिस्कस हो रही है। जब ईरान ने पाकिस्तान में फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की और ईरान का ये कहना था कि जैश अदल के टेररिस्ट का ये ग्रुप था जिसके ऊपर अटैक किया गया और उसके नतीजे में 2 मासूम बच्चे शहीद हुए और 3 बच्चे जो है वो जख्मी भी हो चुके, उनकी तस्वीर भी आपने देखी। फिर पाकिस्तान की तरफ से जवाबी कार्रवाई की गई कल सुबह, और जो BLA और BLF के अहम कमांडर्स मौजूद थे ईरान के अंदर
اور ان کی فیملیز کے ساتھ وہ رہائش پذیر تھے، ان کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران کے وزیر خارجہ کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ جو پاکستان نے جہاں پہ، کیونکہ ایران کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی ہے تو اسی طرح کوٹ کریں گے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان نے بھی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی، لیکن جن کو مارا گیا وہ ان میں 7 لوگ فارنرز تھے۔ تو فارنرز کا مطلب ہے کہ وہ ایرانی شہری نہیں تھے، وہ دہشت گرد تھے، اور یقیناً ان کا تعلق بلوچ کمیونٹی سے ہوگا۔ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ بلوچوں کو جو مارا گیا ہے ایران کے اندر، ان کے لواحقین بھی لاپتہ افراد کے دھرنے میں موجود ہے۔ یہ لائن تو چھوٹی ہے لیکن یہ بڑی امپورٹنٹ لائن ہے جو ان کی طرف سے کہی گئی کہ اس کا مطلب ہے کہ جو یہاں پہ لاپتہ افراد کے لواحقین بیٹھے ہوئے ہیں، جو اپنے پیاروں کی تلاش کے لیے یہاں پہ مائیں بہنیں ہماری بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے اصل میں لاپتہ افراد کہاں پہ ہیں؟ ان کے لحاظ سے تو وہ لاپتہ ہو چکے ہیں، وہ گھروں سے جا چکے ہیں، ان کا کوئی ٹیلی فونک رابطہ ان کے ساتھ نہیں ہے کسی قسم کا، لیکن وہ ایران کے اندر موجود ہیں۔ BLA کے جو سینٹرز ہیں جہاں پہ ٹریننگ دی جاتی ہے دہشت گردی کی، وہاں پہ وہ ٹریننگ لے رہے ہیں اور وہاں پہ وہ موجود ہے۔ اس کا اقرار وہ خود کر چکی ہیں۔ جب ان کی افراد کی لسٹ آئی، تصاویر آئی، سامنے آئی، تو انہوں نے پہچان لیا ہوگا یقیناً کہ یہ تو ہمارے لوگ ہیں، ہمارے جو یہاں پہ دھرنا دیے ہوئے خواتین ہیں، جو مرد ہیں، یہ ان کے لواحقین ہیں۔ تو ماہرنگ بلوچ صاحبہ ایک طرف سے تو ایکسپوز ہو چکی ہے کہ جو ریاست کے خلاف وہ پروپیگنڈا کرتی آ رہی ہیں پچھلے کئی ماہ سے، تقریباً 1.5 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے، وہ مارچ پہ نکلی ہوئی ہیں۔ مظلومیت کارڈ بھی کھیلا جا رہا ہے کہ ریاست ان سے بات نہیں کر رہی۔ ریاست نے جب تھوڑا بہت تشدد کا جو ہے وہ راستہ اختیار کیا، واٹر کینن کا استعمال کیا گیا، لاٹھی چارج بھی، جو کہ یقیناً کسی ریاست کے اندر نہیں ہونا چاہیے، لیکن ماہرنگ بلوچ صاحبہ نے ایک مظلومیت کارڈ اس حوالے سے کھیلا ہے کہ بلوچستان سے ہم خواتین سب آئی ہیں، لیکن ہمارے ساتھ ریاست پاکستان یا اسلام آباد میں آ کے ہمارے ساتھ یہ کیا گیا۔ تو ایک طرح سے تو وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں کہ جو مسنگ پرسن، جو بلوچی ہماری بہن، مائیں، باپ جتنے بھی ہیں، وہ جن کو مسنگ پرسن سمجھ کے بیٹھے ہیں، وہ اصل میں مسنگ نہیں ہیں، وہ دہشت گردوں کے کیمپوں کے اندر موجود ہے، وہاں پہ دہشت گردی کی ٹریننگ کر رہے ہیں۔ اس کا ثبوت ویڈیو بھی جو ہے وہ آپ دیکھ چکے ہوں گے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی۔ لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مسنگ پرسنز کا جو مسئلہ ہے وہ بلوچستان کی یا پورے پاکستان کے اندر نہیں ہے۔ یہ بڑا سیریس کنسرن ہے، حکومت پاکستان بھی اس حوالے سے اہم کام کر رہی ہے۔ کل نگران وفاقی وزیر بلوچستان جو ہیں، انفارمیشن کے جو منسٹر ہیں جان اچکزئی، ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ جو مسنگ پرسن کا ایشو ہے اس حوالے سے کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے اور اس کے پر پراپر کام بھی کیا جا رہا ہے، لیکن اس کو ماہرنگ بلوچ کے ساتھ جوڑ دینا یہ زیادتی ہوگی مسنگ پرسنز کے لواحقین کے ساتھ۔ لیکن وہ مسنگ کیوں ہوئے، ان کی لسٹ ریاست کے پاس موجود ہے۔ پہلے 1000 سے کچھ ڈیجٹ جو ہے وہ اوپر تھی، لیکن ابھی 150 افراد ایسے ہیں جو کہ لاپتہ ہیں۔ ریاست اس سوال سے کنسرن بھی شو کر رہی ہے، لیکن کچھ بھی کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا۔ اس کے اوپر جب کمیٹی بنا دی گئی اور پراپر انویسٹیگیشن ہوگی تو اس کے بعد ہی سامنے آئے گا کہ ان افراد کو کہاں پہ لے کے جایا گیا اور یہ افراد کن کی اس وقت حراست میں ہے، کیونکہ بلوچستان کے اندر سردار اور وڈیرا کلچر بھی بہت عام ہے۔ ہم نے دیکھا کہ بگٹی قبیلہ ہے وہاں پہ، جو کہ پہلے کافی سارے لیبرز کو وہ لے کے اپنے جو کھیت تھے ان کے اندر کام کرواتا اور اس کے بعد پھر جبری مشقت کا نام اس کو دیا گیا۔ تو ابھی ریاست کو یہ دیکھنا ہے کہ کس ایجنڈے کے اوپر یہ جبری گمشدگیاں کی گئی ہیں اور اس کے آگے فیصلہ آنے کے بعد ہی اس کے نتائج دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن جبری گمشدگی جیسے جو سیریس کنسرن ہے اس کو ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کا جو ڈرامہ اس کی طرف سے کیا جا رہا ہے اس کے ساتھ نہیں جوڑا جا سکتا۔ اس دعا کے ساتھ اختتام کریں گے کہ اللہ پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔